welcome to Injili Media. नाजरीन, इंजीली मीडिया के एक और वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। आज के इस वीडियो में हम पाकिस्तान के झंडे के बारे में कुछ अहम मालूमात आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। यूं तो तमाम लोग जो इस वीडियो को सुन रहे हैं वो समझते हैं कि वो पाकिस्तान के झंडे से वाकिफ है। ये हमारे मुल्क का सफेद और सब्ज हलाली परचम है, जिसे अक्सर औकात सिर्फ सब्ज हलाली परचम कहकर इस झंडे के बारे में गलत बयानी की जाती है, क्योंकि ये झंडा सिर्फ सब्ज हलाली परचम नहीं है बल्कि सफेद और सब्ज हलाली परचम है। ये बात क्यों जरूरी है, मैं इसका आज थोड़ा सा जिक्र करना चाहता हूँ। झंडों का मुताला करना एक साइंसी इल्म है और इस इल्म को वैक्सीलॉलॉजी कहा जाता है। वैक्सीलॉलॉजी इज द साइंटिफिक स्टडी ऑफ द फ्लैग्स, देयर सिंबलिज्म, देयर हिस्ट्री एंड देयर यूजेस। यानी वैक्सीलॉलॉजी वो साइंसी इल्म है जिसमें हम झंडों के बारे में, उनकी तारीख, उनमें इस्तेमाल होने वाली चीजें, निशानियां, चांद, सितारा, तलवार, उकाब वगैरह वगैरह, ये सिंबल्स जो है, ये अलामात हैं, इनके बारे में मुताला करना और फिर झंडों के इस्तेमाल, कौन सा झंडा कहाँ इस्तेमाल होता है वगैरह वगैरह। तो वैक्सीलॉलॉजी के इल्म के मुताबिक अगर हम पाकिस्तान के झंडे का थोड़ा सा मुताला करें तो सबसे पहली बात यह है कि पाकिस्तान का झंडा मुस्लिम लीग के झंडे में तब्दीली करके बनाया गया था। सन 1906 में ढाका शहर जो अब बांग्लादेश में है, वहां पर मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई और इसका नाम ऑल इंडिया मुस्लिम लीग रखा गया। इनका झंडा सब्ज हलाली परचम था, उसमें सफेद पट्टी नहीं थी और ये झंडा दरअसल उस वक्त तुर्की के झंडे से मुशाबे था। तो जैसे मैं अर्ज कर रहा था कि झंडों के इल्म में ये बातें सीखी जाती हैं या सिखाई जाती हैं कि अलामतें क्यों डाली गई हैं, रंगों का चुनाव क्यों किया गया है। मिसाल के तौर पर यूनियन जैक, बरतानिया का जो झंडा है उसमें सलीब क्यों है, या फिर अमेरिका के झंडे में सितारे क्यों हैं। लिहाजा जब पाकिस्तान बना तो कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने साथियों के साथ मिलकर ये फैसला किया कि पाकिस्तान का झंडा वही होगा जो मुस्लिम लीग का झंडा था। उसमें एक नहायत अहम और बहुत ही वाज़े तब्दीली जो कर दी गई वो ये थी कि अब सबज हलाली परचम के साथ सितारा और हलाल का जो सबज हिस्सा था उसके साथ एक सफेद पट्टी लगा दी जाएगी। ये कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना की सोच में रवादारी का मुंह बोलता सबूत है। उन्होंने ये काम अपने एक साथी सैयद अमीरुद्दीन कदवाई को दिया कि वो पाकिस्तान के झंडे की तमाम डायमेंशंस क्रिएट करें और फिर वो झंडा पेश किया जाए पाकिस्तान की जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है उसके सामने। तो ये झंडा 11 अगस्त 1947 को पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में पेश किया गया और उस झंडे में जो लहराने वाला हिस्सा है, यानी वो कपड़े का हिस्सा जो लहराता है, उसको यूं दिखाया गया कि ये 3/4 3/4 हिस्सा जो है वो सब्ज था और 1/4 यानी चौथाई हिस्सा जो था वो सफेद था। यही झंडा आज तक पाकिस्तान के हर मास्ट पर लहराता है। अब बात हो रही थी कि इस झंडे के डिजाइन की, तो जब इस झंडे को डिजाइन किया गया तो ये बात तय की गई कि 1/4 हिस्सा जो है वो सफेद होगा। उसकी वजह ये थी कि सन 1947 में जब पाकिस्तान बना तो अकलियतों का तनासुब 1/4 था, यानी पाकिस्तान में 3/4 3/4 अवाम मुसलमानों पर मुश्तमिल थी और 1/4 अवाम पाकिस्तान में बसने वाली अकलियतों यानी गैर मुस्लिमों पर मुश्तमिल थी। यही वजह है कि ये 1/4 हिस्सा, चौथाई हिस्सा जो है वो सफेद हिस्सा था। इस वीडियो में हम ज्यादा अदादो शुमार की बात नहीं करेंगे, लेकिन अदादो शुमार से दिलचस्पी रखने वाले व्यूअर्स के लिए मैं सिर्फ ये कह देना चाहता हूँ कि जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान को आजादी मिली तो उस वक्त के अदादो शुमार जो ब्रिटिश गैजेट्स में है और जिनका रिकॉर्ड मुख्तलिफ दफातर के अलावा ब्रिटिश लाइब्रेरी
لائبریری کے ڈپارٹمنٹ آف ساؤتھ ایشین اسٹڈیز میں موجود ہے، اس وقت وہاں پر 39 کروڑ یعنی 39 کروڑ 390 ملین لوگ تھے، جن میں سے 320 ملین یعنی 32 کروڑ لوگ جو تھے وہ ہندوستان میں رہ گئے اور 7 کروڑ لوگ پاکستان میں شامل ہوئے۔ اب ان 7 کا ریشیو یہ ہے کہ ان میں سے 4 کروڑ جو تھے وہ مشرقی پاکستان میں تھے اور 3 کروڑ مغربی پاکستان میں۔ یہ ریشیو اس وقت بھی ایسا ہی تھا، بعد میں بھی ویسا ہی رہا۔ اس کے بعد جو مختلف مردم شماریاں کی گئیں تو اس میں بتدریج پاکستان میں نان مسلمز کی تعداد بہت کم ہوتی گئی، یہاں تک کہ یہ تعداد کم ہوتے ہوتے جو کہ 1947 میں تمام سورسز میں ہمارے لیے 23% تھی، وہ اب کم ہو کر 4 سے 3% رہ گئی ہے، یعنی 23% ڈاؤن ٹو 3 to 4% اوور 75-76 ایئرس۔ ہم کتابوں کو پڑھتے رہیں گے، کتابوں میں اعداد و شمار بدلتے بھی رہیں گے۔ پاکستان میں ایسے بہادر لوگ بھی ہیں جنہوں نے پاکستان میں اعداد و شمار اور حقائق کے ساتھ جو چالیں چلی گئی ہیں یا جو کچھ لکھا گیا ہے، جو کچھ حقائق کو توڑا مروڑا گیا ہے، ان کو بھی کتابوں میں بند کر دیا ہے۔ میں آپ کو صرف ایک کتاب دکھانا چاہتا ہوں، بہت اچھی ریسرچ ہے، پڑھنے کے قابل ہے۔ یہ ہے دی مرڈر آف ہسٹری، اے کریٹک آف ہسٹری ٹیکسٹ بکس یوزڈ ان پاکستان۔ کے عزیز کی یہ کتاب ہے، وین گارڈ کی پبلیکیشن، اور اس میں بہت سی ایسے باتیں بتائی گئی ہیں کہ ہماری ٹیکسٹ بکس میں کس طریقے سے جھوٹ بیان کیا گیا ہے۔ مرڈر آف ہسٹری، یہ ان کے الفاظ ہیں، میرے نہیں ہیں۔ آئندہ آنے والی نسلوں کو شاید یہ بھی بتایا جائے گا کہ جب پاکستان بنا تھا تو اس میں اقلیتوں کا بہت معمولی سا ہاتھ تھا، اقلیتیں تھی بہت تھوڑی، بہت کم تھی، اقلیتیں تھی نا، کم تھی، اس لیے وہ آہستہ آہستہ پاکستان سے غائب ہو، کیونکہ بہت کم تھی تو اعداد و شمار جو ہے وہ بدلے جا سکتے ہیں۔ لیکن میں یہ بات آن ریکارڈ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے مصنف، پاکستان کے تاریخ دان جھوٹ بول سکتے ہیں، مگر پاکستان کا سفید اور سبز حلالی پرچم ہمیشہ سچ بولتا رہے گا کہ جب پاکستان بنا تھا تو مسلم لیگ کے جھنڈے کے ساتھ 1/4 حصہ سفید پٹی لگا دی گئی تھی، اور یہ حصہ جو ہے یہ مسلمانوں کے لیے تھا اور یہ حصہ نان مسلمز کے لیے، غیر مسلمز کے لیے تھا، اور یہ ٹوٹل ریشیو جو ہے جیسے ابھی آپ نے وہ لیٹر میں بھی دیکھا جو آپ کے سامنے ڈسپلے کیا گیا تھا، یہ 1/4 اور 3/4 کا ریشیو ہے، کیونکہ جب پاکستان بنا تھا تو پاکستان میں غیر مسلموں کا اور مسلموں کا یہی ریشیو تھا۔ میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ ویکسیلالوجی بہت ہی دلچسپ اور معنی خیز سائنس ہے، اس میں جھنڈوں کا مطالعہ کیا جاتا ہے، اور بعض اوقات جب بہت کچھ بدل جائے تو سچائی جو ہے وہ جھنڈوں میں محفوظ رہتی ہے۔ مثال کے طور پر جن جھنڈوں کے اوپر صلیبیں ہیں، چاہے وہاں کے لوگ مسیحی رہیں نہ رہیں، وہ تاریخ، وہ حقیقت اس جھنڈے میں ہمیشہ محفوظ ہے کہ کسی زمانے میں اس قوم کا عروج، اس قوم کی ترقی کا راز یہ صلیب تھی۔ اسی طرح سے جب ہم پاکستان کے جھنڈے کو دیکھیں گے اور آنے والی نسلیں یہ پوچھیں گی کہ یہ سفید رنگ کی پٹی اتنی بڑی کیوں ہے، تو یہ بات بتائی جائے گی، بتانی پڑے گی کہ اس لیے کہ جب پاکستان بنا تھا اس وقت پاکستان میں 1/4 کے قریب 23% of Pakistanis were non-Muslims. God bless you.